बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। बिलाखिर कल शहबाज शरीफ साहब ने अपने वज़ीर आला को, यानी निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी साहब को कह दिया कि आप स्पीड में मुझसे कई मील बहुत आगे, और यानी उनकी कारकर्दगी की बहुत तारीफ की। ज़ाहिर ब्रिजेस बनाए, कई सड़कें बनी और फिर कई जगह से पानी भी खत्म हुआ, इन तमाम चीज़ों की बिना पर। तो वक्त का वजीर आजम निगरान वजीर आला से मुतलिक इतने ज़बरदस्त कलमात और जुमलात दे रहे हैं, और ऐसे भी उनका हक भी बनता था, क्योंकि मैंने आपको बताया बैक एंड पे ये लोग ही चला रहे हैं सब कुछ। सरवैया आखिर सामने नाम ज़रूर है, और जिस तरीके से काम हो रहा है कि निगरान सेटअप का काम सिर्फ और सिर्फ इलेक्शन कराना है, उसकी राह को हमवार करना है। मगर ये निगरान से भी बहुत आगे बात 6 से 7 8 महीने पे जा रही है तो इनके निगरान हुकूमत की, बल्कि अब मुझे लगता है कि ये डेढ़ साल तक तो कम से कम जाएगी। तो जब कह ही दिया मोहसिन नकवी साहब आप की स्पीड तो मुझसे भी कई मील आगे है, यानी आप पहले शहबाज शरीफ मशहूर थी और अब मोहसिन नकवी स्पीड बन चुकी है, तो फिर उसी स्पीड से काम भी होना था और उसी स्पीड से पर भी लगे। तो मैं स्पीड आपको बताता हूँ जी। अलीम खान साहब, जी हाँ, अभी हुकूमत में नहीं आए, एक अदद सियासी जमात के सदर हैं वो। अब देखिए सेटअप कैसे काम करते हैं, मैं बड़े ज़बरदस्त इंकशाफ करने लगा हूँ आपके सामने। अभी आप इक़्तिदार में नहीं आए, मगर आपकी धाक बिठानी है, क्योंकि सब कुछ अंडरस्टैंडिंग से है ना, सब कुछ अंडरस्टैंडिंग से। आपकी धाक बिठानी है, और धाक किस तरह बिठाई जाती है वो मैं आपको बताता जी। मतलब अभी पंजाब हुकूमत है और निगरान हुकूमत है, उसके हाथ में ये सारे काम हो रहे हैं, उसके हाथ के थ्रू काम हो रहे हैं। तो निगरान हुकूमत किसी सरकारी जमात के अहदेदार यानी सदर को क्या कोई सरकारी अहदा दे सकती है? नहीं दे सकती है ना, ये दे रहे हैं। मोहसिन नकवी साहब यानी मुस्तकबिल के भी रिलेशन है ना, उसको भी साथ लेके चल रहा है। फिर जब स्पीड ही शहबाज शरीफ से ज़्यादा, तो फिर हर चीज़ की स्पीड, रिलेशन में भी स्पीड ज़्यादा होगी, केसेस ख़त्म कराने में भी स्पीड उतनी तेज़ी से इख्तियार की जाएगी, तो ये सब चीज़ें होंगी। तो फिर उसी तरह उन्होंने करना है। तो अलीम खान साहब नई सियासी पार्टी है, पाकिस्तान इस्तेकाम पार्टी, जहांगीर खान तरीन साहब वाली, उसके सदर हैं जी, ठीक है। और वो सदर भी है, और उनको कल निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी साहब ने लाहौर का सर्विस अस्पताल जिया, उसके बोर्ड ऑफ मैनेजमेंट का चेयरमैन नामजद कर दिया है। यार ये ऐसा हो सकता है? इलेक्शन कमीशन है, अगर आप देख लें, वो शख्स जिसने, ये कोई और नहीं, निगरान हुकूमत कर रही है, मोहसिन नकवी साहब कर रहे हैं, यानी वो जमात, वो निगरान हुकूमत जिसको न्यूट्रल होना चाहिए था, कहने को तो न्यूट्रल ही होना चाहिए था, है नहीं, वो एक अलग बात है। अच्छा, वो एक सियासी जमात के सरबराह को इतना बड़ा सरकारी अहदा कैसे दे सकती है? अच्छा, दूसरी चीज़, इस बंदे ने इलेक्शन लड़ना है, तो आप अंदाज़ा लगा लें कि आधा इलेक्शन में क्या होने जा रहा है इन चीज़ों से। कि यार आपको वो खौफ ही नहीं है, आपको इलेक्शन कमीशन का कोई डर ही नहीं है। मुझे नहीं पता ये चैलेंज होगा नहीं होगा, पीर के दिन देखते हैं ये फैसला चैलेंज होता है ये नहीं होता, मगर ये तो नवाजनी बात है। उधर केपीके में निगरान वजीर सियासी जमात के साथ खड़े होकर उनके जलसे में साबका हुकूमत की कारकर्दगी और उनको दुश्मनामदराजी और गालम गलोच कर रहे हैं सर। तो आपको पता चला कि किस बुनियाद पर निगरान हुकूमत मिली है, किस बुनियाद पर कौन सी सीवी के अंदर कौन सी इंपॉर्टेंट चीज़ थी जिसकी बिना पर वजारत आला मिली हैं, और पंजाब में और केपीके में वजारतें मिली हैं। सिर्फ और सिर्फ इमरान दुश्मनी और कुछ भी नहीं। कभी सोचा था निगरान वज़रा सियासी जमातों की तकारीब के अंदर तकरीरें करेंगे, पिछली हुकूमत की कारकर्दगी बताते हुए? ये हो रहा है। कभी सोचा था निगरान वज़ीर आला एक सियासी जमात के सरबराह को सरकारी ओहदा देंगे? सर ये सब मैं और आप देख रहे हैं। बस मैंने आपको कहा, इससे ज़्यादा कुछ नहीं बताया। अंदाज़ा आप लगा लें कि अगला सियासी सेटअप कैसा बनाना चाह रहे हैं, ठीक है जी। और इमरान रियाज खान के वाले से खबर दूँ तो फिर मैं दीगर खबरें आपके पूरा थंबनेल आपके सामने जस्टिफाई करना है। अपडेट करूँ, 25 जुलाई को ना उनका केस ना समाअत के लिए मुकर्रर था बरोज़ मंगल को, मगर जिस तरह इमरान खान साहब के केसेस भी अभी अदालती छुट्टियों की वजह से मुतासर हो रहे हैं, इसलिए इमरान रियाज खान का भी केस मुतासर हो गया। तो 25 जुलाई को जो केस मुकर्रर था ना, तो चीफ जस्टिस साहब अपनी सालाना छुट्टियों पर गए हुए हैं, और अब उसको नए इस तरीके से रीशेड्यूल किया जाएगा। और काफ़ी दिनों से आपने देखा होगा इमरान रियाज खान साहब के वकील ने कोई खबर भी नहीं दी है, तो महफूज हो, तो मुझे भी बड़े अच्छे से अंदाजा है। मतलब अभी कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं हो रहा, कोई बात बन नहीं पा रही, इसलिए अभी कोई उनके वकील साहब भी किसी किस्म की कोई खबर नहीं दे रहे हैं। अच्छा, उधर बिलावल साहब ने शहबाज शरीफ साहब को बड़ा हार्ड टाइम दिया, बहुत ही हद से ज़्यादा हार्ड टाइम दिया। मैं अगर ये नूरा कुछ दिया, ये मैं आपको बता दूँ, ये सब चीज़ें हैं। दुबई में मुलाकातें करें वाले साहब, आज नवाज शरीफ से वो मुलाकातें भी करेंगे। नवाज शरीफ से सियासी भी होनी है, कुछ गैर सियासी मुलाकातें भी होनी है, ये मैं आपको पहले ब्रेक कर दूँ। सियासी मुलाकातें भी होनी है और गैर सियासी मुलाकातें भी हैं दुबई के अंदर, ठीक है। तो अब फर्दर फैसले दुबई के अंदर ही हो रहे हैं, नवाज शरीफ साहब लंदन नहीं गए ना। तो अब आगे क्या चीज़ है, वहाँ दुबई में जरदारी साहब नवाज शरीफ साहब से मुलाकातें कर रहे हैं,
اور ادھر نورا کشتی جاری ہے، مورد الزام ٹھہرایا جا رہا ہے۔ ایک تقریب سے بلاول صاحب نے خطاب کیا، عوام کو بیوقوف بنا رہے ہیں جی اس تقریب کے اندر۔ بلاول صاحب تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ جو لوگ اسلام آباد میں بیٹھے ہیں ان کو اندازہ ہی نہیں کہ پاکستان کی عوام کی کتنی مشکلات ہیں۔ تو بھائی آپ کہاں بیٹھے ہیں؟ آپ بتائیں، لڑکا نہ بیٹھے ہوئے ہیں؟ آپ ہی تو اسلام آباد والے ہیں۔ اچھا وہ کہہ رہے ہیں ان کو عوام کی مشکلات کا اندازہ نہیں۔ بھائی ایک ساتھ بیٹھ کے آپ یہ حکومت چلا رہے ہیں، آپ ان کے ساتھ موجود ہے، پھر آپ ان کو بے درد ہونے کا الزام لگا رہے ہیں، آپ اپنے اوپر بے درد ہونے کا الزام لگا رہے ہیں۔ نہیں نہیں نہیں، میں آپ کو بتاتا ہوں، آپ کی وجہ سے بلاول صاحب یہ حکومت چل رہی ہے، آپ کی وجہ سے۔ اور آپ حیران ہیں، اگر آپ اتنا ہی عوام کا درد تھا تو حکومت چھوڑ دیتے، مگر آپ نے نہیں چھوڑی۔ اب آپ اس لیے باتیں کریں کہ وقت ختم ہو رہا ہے، آپ کی حکومت جا رہی ہے، اب دوبارہ عوام کے پاس جانا ہے، پوری دنیا آپ نے گھوم لی، اپنی لابنگ کر لی نیکسٹ پرائم منسٹر کے لیے، آپ نے وہ سب کام کر لیے، اب آنا ہے آپ نے عوام کے پاس ووٹ کے لیے۔ جب ووٹ لے رہے تو اب وہ عوام کی طرف کھڑے ہو گئے۔ تو ٹرین کے انجن آپ تھے بلاول صاحب۔ میں نے کہا تھا نا ابھی، میرے کہنے کے لیے اور آپ کے سننے کے لیے اگلے 3-4 ماہ میں بہت کچھ ہے۔ تو یہ آغاز ہو چکا ہے۔ والد صاحب نواز شریف کے ساتھ کیئر ٹیکنگ سیٹ اپ ایڈجسٹ کر رہے ہیں۔ صاحبزادہ صاحب نے کہا کہ اسلام آباد میں بیٹھے لوگوں کو عوام کی تکلیف کا اندازہ نہیں، آپ چیک کریں، یہ کام ہے۔ تو اس باری پلیز دھوکہ نہیں کھائیے گا، دھیان کیجیے گا۔ اگر آپ کو لگی ان کی باتیں درست ہیں تو پھر ضرور ووٹ دیں۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کس کو ووٹ دیں کس کو نہ دیں، اگر آپ کو ایسا لگے تو ضرور ووٹ دیں۔ ادھر اسلام آباد ہائی کورٹ کے حوالے سے میں نے آپ کو خبر دینی تھی۔ انہوں نے مقدمات کی ناقص تفتیش کی بنا پر وفاقی پولیس کے افسران کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کا حکم دیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ نے۔ عدالت کی طرف سے ایس پی اور ایس ڈی پی او کے خلاف فائل تیار کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس طارق محمود جہانگیری نے تحریری حکم نامہ جاری کیا ہے، جس میں یہ احکامات جاری کرتے ہوئے کہا گیا ہے کہ کیوں نہ آپ کے خلاف باقاعدہ توہین عدالت کی کارروائی اور ڈسپلنری کارروائی شروع کی جائے۔ ذاتی حیثیت پہ افسران کو 3 اگست کو طلب کیا ہے اور 10 روز میں جواب جمع کرانے کو کہا ہے۔ ٹھیک ہے، مطلب ہے ظاہری بات ہے اسلام آباد پولیس کو یہ سبکی اور جسے کہتے ہیں یہ ضلالت جو شوکس ایسی بات تو نہیں ہے نا، ایس پی اور ایس ڈی پی او لیول کے بندے کو۔ تو اسلام آباد پولیس اصل کام نہیں کر رہی۔ جب آپ کی کارکردگی اپنے کام کے اوپر نہ ہو کہ جرائم کی روک تھام، آپ کی کارروائی کو ڈکیتیاں روکیں، چوریاں روکیں، اپنے ریٹ قائم کریں، یہ سب کریں نا۔ ریپ ادھر ہو رہے ہیں، قتل و غارت گری ادھر ہو رہی ہے، سڑکوں پہ لوگ لوٹی جا رہے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن آپ کا یہ کام نہیں ہے۔ آپ کی ایکسپرٹیز جو دے دی گئی ہیں وہ ہے عمران خان کے خلاف۔ آپ نے پاکستان تحریک انصاف کے خلاف کس قسم کی کارروائیاں کرنی ہیں؟ آپ نے عمران خان صاحب کو نوٹس کون سے جاری کرنے ہیں؟ آپ نے مجھے تو تھانہ رمنا وغیرہ ہو گیا، اور بہار پتہ نہیں کون سا والا تھا، میں وہ یہ کوثار، مجھے تو یہ زبانی یاد ہو گئے۔ آپ یہ کر رہے ہیں، اصل کام آپ کر نہیں رہے، تو پھر کیا ہوگا؟ یہ 2-3-4 افسروں کی وجہ سے پورا ڈپارٹمنٹ خراب ہو رہا ہے۔ یہ شوکاز پورے ڈپارٹمنٹ کے لیے ہوتا ہے، ایک افسر کے لیے نہیں ہوتا۔ تو آپ اپنا اصل کام نہیں کر رہے، اسی لیے آپ خوار ہو رہے ہیں۔ عمران خان صاحب سے توجہ تھوڑے سائڈ پہ کریں، اور جو آپ کو کام دیا ہے نا وہ کام کریں، تو میرے خیال ہے شاید آپ کی فلاح ہو جائے۔ یہاں یہ چیز ہے۔ اب مجھے کچھ اطلاعات آ جائیں ذرا، نواز شریف صاحب کی اور زرداری صاحب کی سیاسی ملاقات اور کچھ غیر سیاسی لوگوں سے ملاقات، جیسی کچھ خبر میرے پاس آئے گی اتنا میں آپ کو بتا دوں، ملاقاتیں ہیں، آئے گی خبر تو میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔